प्राइवेट पार्ट्स पे कोई किस तरह से टच करे तो वो हरेसमेंट होगी। गली से या रोड से गुजर रही है और बाइक पे कोई आता है तो उसे हाथ लगा के, एथिकली हम इतने पुअर हैं कि हमें किसी की इज्जत से खेलना जो है ना वो कोई बड़ी डील लगती ही नहीं कि अपनी इज्जत को बचाने के लिए उसने उसको एक्सपोज नहीं किया। वो कैमरा मेरे घर का था, मैंने वो क्लिप लिया और मैंने वायरल किया। अब पनिशमेंट का हकदार कौन है? बेसिकली तो जिसके साथ हुआ वो खामोश हुई, उसने अपने साथ ही जुल्म नहीं किया, उसने पूरे मुआशरे के साथ जुल्म किया। अगर आपकी इज्जत नफ्स पे किसी ने उंगली उठाई है तो आपके पास कानून है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इंसाफ नहीं मिलता, थोड़ा लड़ना पड़ता है। 100 में से 99 तो खामोश रहते हैं। हम अपने बच्चों को एजुकेट ही नहीं करते। कम से कम क्या सजा है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या सजा है? अस्सलामुअलैकुम जी, डेली धरती के साथ मैं आपका मेज़बान फहद हसन। नाज़रीन, सोशल मीडिया पे गर्दिश करने वाली कुछ वीडियोस जिसमें ख़वातीन को हरेस किया जाता है। नाज़रीन, आज मेरे साथ एडवोकेट कुंवर मुबशिर साहब मौजूद है। इनसे जानेंगे कि लॉ के मुताबिक हरेसमेंट की क्या पनिशमेंट्स है और क्या दफ़ात लगती है। जानते हैं कुंवर साहब से। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, ये बताइएगा कि हरेस किया जाता है ख़वातीन को और वीडियोस भी मंजर आम पर आजकल देख रहे हैं सोशल मीडिया पे। सर, ये बताइएगा कि हरेसमेंट किस चीज़ से किया जाता है? आजकल जो सोशल मीडिया पे आप वीडियोस देख रहे हैं जो वायरल हो रही हैं आजकल, कि एक खातून गली से या रोड से गुजर रही है और बाइक पे कोई आता है तो उसे हाथ लगा के उसे तंग करते हैं, तो उसको भी हरेसमेंट कहते हैं। या कोई 2 से 3 ख़वातीन गुजर रही हैं और आगे से बाइक पे से कोई 2 से 3 लड़के आ रहे हैं और वो उन पे आवाज़ कसते हैं तो उसको भी आप हरेसमेंट कहते हैं। हमारे यहाँ आपको पता है कुछ अलमिया ऐसा ही है। एथिकली हम इतने पुअर हैं कि हमें किसी की इज्जत से खेलना जो है ना वो कोई बड़ी डील लगती ही नहीं है। बेहतर हो गया। अच्छा सर, ये बताइएगा कि ख़वातीन जो उनसी है वो उस वक्त कोई भी कदम नहीं उठाती, अपनी आवाज़ को दबा लेती है और सर वो उनकी झांकी उतर जाते हैं। देखा जाए तो सर, अगर 2-4 वीडियोस वायरल होती है, ना जाने ऐसे कितने केसेस हैं जो छुपे दबे बैठे हैं जिसमें ख़वातीन बोलती नहीं है और सीसीटीवी कैमरास हर जगह भी नहीं मौजूद होते या फिर हर जगह ये चीज़ दिखाई भी नहीं जाती। तो सर किस किस्म से ये हरेस किया जाता है? जिस तरह से जेस्चर्स के ज़रिए भी किया जाता है, जिस तरह आपने कहा कि टच कर लिया। सर, इसकी अगर इक़साम की बात की जाए तो इक़साम को किस तरह आप देखिए ना, आपका क्वेश्चन लंबा है, इसमें काफ़ी ज़्यादा सवाल मौजूद हैं। नंबर 1 तो ये है कि शुरू में जैसे मैंने कहा कि नॉन डेवलप्ड सोसाइटीज़ वाला इशू है। अब देखें, एक घर के बाहर कैमरा लगा हुआ है, वहाँ से एक खातून गुजर रही है, वो उस खातून के घर का कैमरा नहीं है। वहाँ से 2 लड़के गुजरे, उन्होंने अपने हाथ से कोई ऐसी हरकत की, बड़ी एम्बैरसिंग जो थी वो की, वो चले गए। उस खातून को अब ये नहीं पता कि इन्होंने जो मेरे साथ किया है मैं इसको किस किस फोरम पे जाके कैसे कैसे जो है अवेल कर सकती हूँ अपने लिए जस्टिस। ठीक है, उसको ये नहीं पता, खामोश हो गई कि अपनी इज्जत को बचाने के लिए उसने उसको एक्सपोज नहीं किया, फर्दर अपने आप को एक्सपोज करने की कोशिश नहीं की। हुआ क्या, अब मुआशरे का नॉन डेवलप्ड सोसाइटी वाले मुआशरे का अलमिया देख लीजिए कि उसने अपनी इज्जत छुपाई लेकिन मैंने नहीं छुपाई। वो कैमरा मेरे घर का था, मैंने वो क्लिप लिया और मैंने वायरल किया। अब पनिशमेंट का हकदार कौन है? जिसने वायरल की। बेसिकली तो जिसके साथ हुआ वो खामोश हुई, उसने अपने साथ ही जुल्म नहीं किया, उसने पूरे मुआशरे के साथ जुल्म किया। लेकिन अब तीसरा बंदा भी हो गया, वो मैं हूँ जिसने वो वीडियो वायरल की। लेकिन अगर मैंने वायरल कर दी है ना तो स्टेट ने कुछ पैरामीटर्स जो हैं वो डिसाइड किए होते हैं। जैसा कि आप हैं और मैं, हम आपस में बैठे हैं, गपशप कर रहे हैं, तलह कलामी हो जाती, आप मुझे थप्पड़ मार देते हैं, ठीक है, स्टेट अलाउ नहीं करती क्या मुझे थप्पड़ मारे, लेकिन आपने मार दिया। अब हमारी लड़ाई में स्टेट भी इन्वॉल्व होगी। अच्छा, स्टेट ने आपको रोका हुआ था कि आप किसी पे बिला वजह हाथ नहीं उठा सकते। अगर आपकी इज्जत नफ्स पे किसी ने उंगली उठाई है तो आपके पास कानून है, कानून का सहारा लें। हम क्या करते हैं, हम अपने बच्चों को एजुकेट ही नहीं करते कि हमारे साथ अगर कुछ होता है तो हमें कानून का सहारा लेना चाहिए। हाँ, अब कुछ जो स्कूल्स हैं जो अच्छी स्कूलिंग्स दे रहे हैं बच्चों को, उनमें जो है जैसा कि यूरोप में ये कॉन्सेप्ट था कि माइनर्स को जो है वो बताया जाए कि उनके प्राइवेट पार्ट्स कौन से हैं, तो प्राइवेट पार्ट्स पे कोई किस तरह से टच करे तो वो हरेसमेंट होगी। अब जो लॉज हैं वो बहुत डेवलप हो चुके हैं। अगर वो घर बैठे स्टेप लेना चाहें, एक बंदा है उसने मुझे हरेस किया है, मैं खातून हूँ, मुझे हरेस किया है, तो मेरे पास अब तो वो दौर ही नहीं रहा कि मतलब मैं घर बैठे फेस करूँ किसी की बिला वजह मुदाखलत अपनी ज़िंदगी में।
تو میں آن لائن پروسیس کر سکتی ہوں. سر یہ بتائیے گا کہ ہیراسمنٹ میں آپ نے یہ جو چند اقسام بتائی ہے جس میں گھورنا بھی ہے, ٹچ کرنا بھی ہے, اس کے بعد آپ نے یہ بتایا کہ آن لائن بھی ہیراسمنٹ ہوتی ہے. سر آن لائن میں اگر یہ بات کیا جائے جس طرح سے چیٹنگ ہوتی ہے, جس طرح سے آپ کسی کے جسم کے ساتھ کسی کی تصویر لگا دیتے ہیں, سر کیا یہ اس کے ٹائپس میں کاؤنٹ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں دور جدید ہے تو انوینشنز جیسے جیسے ہوں گی, چیزیں انوینٹ ہوں گی, ان کے اکارڈنگلی پھر چلنا بھی پڑتا ہے. پھر لا میکنگ بھی ہوتی ہے. آپ کے پاس تو لا میکنگ ماشاء اللہ پارلیمنٹیرینز ہیں آج کل, تو دڑا دڑ لا میکنگ کر رہے ہیں. تو اب سائبر کرائم ہے جو ہے مطلب انٹرنیٹ پہ جو جتنے بھی کرائمز کی اقسام ہیں, تو ان کو ڈیل کرنے کے لیے انہوں نے مختلف قسم کے ایکٹس بنائے ہوئے ہیں. اور اس طرح سے مطلب تھرو ای میل یا تھرو کسی بھی سوشل میڈیا کے ایپ کے ذریعے کسی کو کوئی ہراس کرتا ہے کسی بھی سورس سے, تو اس کے لیے ڈفرینٹ لاز ہیں, اس کے اکارڈنگلی ان کو پنشمنٹ اوارڈ ہوتی ہیں اگر وہ پروو کریں. دیکھیں نا پھر بات تو وہی آ گئی کہ اگر کسی کو ہراس کیا گیا ہے وہ کمپلینٹ لانچ کرے گی, دین تبھی پتہ چلے دین ہی جو مشینری آف لا ہے حرکت میں آئے گی, تو پھر ہی جا کے ٹرائل فیس کرنا پڑے گا, ایویڈنس آئے گی. اگر وہ پروو کر دیتی ہے کہ اس نے مجھے ہراس کیا تھا تو پھر اسے پنشمنٹ. سر کیا یہ پاسبلٹی ہے کہ خواتین اس لیے بھی ڈر جاتی ہے, جیسا کہ آپ نے بھی کہا رولز لاز رول آف امپلیمنٹیشنز نہیں ہے, تو کیا اس وجہ سے بھی خواتین ڈر جاتی ہے کہ امپلیمنٹ نہ ہوا تو پھر دوبارہ ہم اس چیز کا شکار ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں ہم نان ڈیولپڈ کنٹریز میں سے ضرور ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے کہ انصاف نہیں ملتا, تھوڑا لڑنا پڑتا ہے, انصاف مل جاتا ہے. بہتر ہو گیا. سر یہ بتائیے گا کہ آن لائن ہراسمنٹ جو کی جاتی ہے کیا اس کی علیحدہ پنشمنٹ ہوتی ہے, اور جو فزیکلی کسی کو ہراس کیا جاتا ہے اس کی علیحدہ پنشمنٹ ہوتی ہے؟ ویسے تو جو ہے پیکا ایکٹ ہے 2016 کا, جو آن لائن جو مطلب انٹرنیٹ کے تھرو جتنے بھی offences ہیں, چائلڈ پورنوگرافی ہے, سائبر اسٹاکنگ ہے, اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں اس کو ڈیل کرتا ہے. اس میں ڈفرینٹ جو ایکٹس ہیں ان کی ڈفرینٹ پنشمنٹس ہیں. بہتر ہو گیا. سر یہ بتائیے گا کہ کم سے کم کیا سزا ہے اور زیادہ سے زیادہ کیا سزا ہے؟ اچھا یہ میٹر نہیں کرتا کم سے کم کیا ہے اور زیادہ سے زیادہ کیا, میٹر یہ کرتا ہے کہ کوئی اپروچ کرے اور پھر اسے جسٹس ملے, سزا تو ملے نا. ٹھیک ہے, کم سے کم اگر آپ سائبر کرائم والی سائٹ پہ جائیں گے, سائبر اسٹاکنگ میں 3 سے 5 7 8 10 سال تک پنشمنٹس ہیں. تو سر کس طرح سے اس چیز کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ یہ تو آپ اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کریں. آپ دیکھیں ہم ایتھیکلی پور ہیں, اسٹارٹ میں بھی ہم نے یہ بات کی کہ ہم ایتھیکلی اتنے پور ہیں کہ ہمیں کچھ سمجھ ہی نہیں آتا. جب اس طرح کا حرکت کرنے لگتے ہیں ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا ہم کیا کر رہے ہیں, اور جب اس کے کانسیکوینسز فیس کرنے پڑتے ہیں تو پھر ہمیں احساس ہوتا ہے یہ میں نے کیا کر دیا. لیکن کانسیکوینسز 100 میں سے ایک بندے کو فیس کرنے پڑتے ہیں, کیونکہ 100 میں سے 99 تو خاموش رہتے ہیں, وہ تو اس ایکٹ کے اگینسٹ جاتے ہی نہیں ہیں. پیرنٹس بھی کہتے ہیں چلے جو ہوا سو ہم اسکول چینج کر دیتے ہیں, اسٹوڈنٹس ہو جس طرح کا ہمارا گزارش وہی ہے کہ اویئرنیس. بہتر ہو گیا. ناظرین ایڈوکیٹ صاحب کی آپ نے گفتگو سماعت فرمائی ہے, انہوں نے چند باتیں بتائی ہیں کہ ہراسمنٹ سے کس طرح چھٹکارا پایا جا سکتا ہے. سب سے پہلے تو اس کے چھٹکارے میں اگر بات کی جائے تو ناظرین خواتین جو ہراسمنٹ کا شکار ہوتی ہے ان کو سب سے پہلے تو اپنی خاموشی توڑنی پڑتی ہے, اس کے بعد ہی جو رولز اینڈ ریگولیشنز کے مطابق جو پنشمنٹ کا جو بھی پروسیجر چلتا ہے اس کے ساتھ جڑے رہنا پڑتا ہے, تاکہ ناظرین اگر آپ ہراسمنٹ سے ہی کسی کو روک دیں گے تو ریپ تک یہ بات اور یہ نوبت ہی نہیں آئے گی. ناظرین اگر آپ کو یہ پروگرام پسند ہے تو کامنٹ سیکشن پہ لازمی بتائیے گا, اور آپ بھی یہ بتائیے گا کہ ہراسمنٹ سے کس طرح سے چھٹکارا پایا جا سکتا ہے اور مضبوط اپنے آپ کو کس طرح سے بنایا جا سکتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیں. اللہ حافظ.